मिनिस्टर्स जो पिंडीज़ हैं उन दोनों को, और जो हमारे प्रोविंशियल मिनिस्टर हैं राजा बशारत आपको, आमिर कियानी, MNAs, बाकी मेरे जो हमारे एडमिनिस्ट्रेटिव लोग हैं, मैं सबको आज इस ओकेजन पे ख़ास तौर पे पिंडी के लोगों को मुबारक देना चाहता हूँ कि ये जो आपने रिंग रोड को डिले हुआ बदकिस्मती से, क्योंकि उसकी अलाइनमेंट बदल चुकी थी तो उसके वजह से हमें थोड़ी देर हुई, लेकिन ये जो रिंग रोड बना है ये सारे इलाके को चेंज कर देगा। और हम सब जानते हैं कि जब एक इलाके के अंदर कनेक्टिविटी बढ़ जाती है और उसमें ट्रैफिक के प्रॉब्लम्स ख़त्म हो जाते हैं, ट्रैवल तेज़ हो जाता है, तो ये सारी चीज़ों को, बिज़नेस एक्टिविटी, हर चीज़ को लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करता है। जो लाहौर का रिंग रोड है उससे बहुत बड़ा फ़र्क पड़ा है लाहौर पे। और जिस तरह उस्मान बुज़दार ने अभी बात की कि जितने भी बड़े शहर हैं अब इन सब के रिंग रोड्स प्लानिंग स्टेजेस पे हैं या एग्जीक्यूशन स्टेजेस पे हैं, जिसमें फैसलाबाद एक इंडस्ट्रियल हब है हमारा, वहाँ भी बहुत बड़े ट्रैफिक के प्रॉब्लम्स हैं। सियालकोट हमारा एक्सपोर्ट का हब है, उसके लिए बड़ा ज़रूरी है। और जितने भी शहर हैं ये रिंग रोड्स, अब इस ज़रूरत है उन शहरों की। मैं ये जो अभी अपने चीफ सेक्रेटरी को और इधर इस्लामाबाद में भी अपने चीफ कमिश्नर को मैंने इनको कहा है कि अब जल्दी से जल्दी अपने मास्टर प्लान्स प्रोड्यूस करें शहरों के। देखें, शहरों के जो मास्टर प्लान है वो इसलिए ज़रूरी है कि शहर फैलते जा रहे हैं, और वो जब फैलते जाते हैं तो उसका जो बहुत बड़ा हमें आगे आने वाली नस्लों को जो नुकसान होने वाला है वो ये कि जो काश्त के लिए ज़मीनें हैं वो कम होती जा रही हैं। पाकिस्तान की आबादी तेज़ी से बढ़ रही है और हमें हालांकि हम बड़े खुशकिस्मत हैं कि पिछली एक साल में 4 जो हमारी बड़ी फसलें थी उनमें रिकॉर्ड फसलें हुई हैं। गंदम में, गन्ने में, मकई में और चावल में। और अब मुझे पता चला है कि हमारी आलू की फसल वो रिकॉर्ड है। तो एक तरह किसानों के पास पैसा आया है क्योंकि उनको कीमत मिली है, हमने कीमत दिलवाई है, उन्होंने अपनी ज़मीन पे खर्च किया और हमारी पैदावार बढ़ी है। लेकिन दूसरी तरफ हमारी आबादी जिस तरह बढ़ रही है, रिक्वायरमेंट बढ़ रही है, इसलिए हमें अपनी अब जो ज़रई ज़मीन है उसको बचाना है। उसके लिए ज़रूरी है कि शहरों को रिंग फेंस किया जाए, यानी जो रिंग रोड हो, जिस तरह लंदन की M25 है वो रिंग रोड है लंदन की, उससे बाहर उन्होंने ग्रीन एरियाज़ रखे हुए हैं। तो हम भी अब ये जैसे जैसे हमारे मास्टर प्लान्स, और मैंने जो डेट्स देखी हैं इसी साल मास्टर प्लान्स हमारे सारे शहरों के हो जाएंगे, तो उसके बाद हमने ग्रीन एरियाज़ को बचाना है अपने। और ये फिर से मैं कहता हूँ कि ये जो रिंग रोड है ये एक जिस तरह लंदन की M25 है, ये हमारे बचाएंगे वो इलाके जो कि अनाज हमें प्रोड्यूस करते हैं। और आने वाली जनरेशन्स के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम अपनी ज़राई ज़मीन बचाएं। दूसरी चीज़ कि शेख साहब आपने बात की नाला लेई की। देखिए, नाला लेई का प्रोजेक्ट इंशाल्लाह अगले 3 हफ्ते के अंदर हम ये भी लॉन्च करेंगे। अब ये प्रोजेक्ट क्या है? ये प्रोजेक्ट है कि हमारे जो शहर हैं, मसलन जो पिंडी है, अब ये फैलता गया पिंडी, इसके अंदर प्लानिंग नहीं हुई सही तरह, कंजेशन हो गई है पिंडी के अंदर। अब जो नाला लेई का प्रोजेक्ट है इसका मकसद ही एक है, जो अंग्रेजी का वर्ड है पिंडी की रिजुविनेशन, पिंडी को एक मॉडर्न सिटी बनाना। और ये हमने बड़ी देर लगाई है, तकरीबन 1.5-2 साल से इसके प्लान तैयार हो रहे हैं कि कैसे हमने नाला लेई के साथ एक नया पिंडी बनाना है। और ये इंशाल्लाह आप देखेंगे कि हमने दुबई और ये जो नए नए तेज़ी से शहर बड़े हैं उनसे हमने सीखा है कि कैसे हम अब पिंडी को एक उसी पिंडी को चेंज करें और मॉडर्न सिटी बनाएं, और ये जो कंजेशन हो गई है इसको रोकें। और वो जो नाला लेई है वो एक ऐसी जगह है जो पिंडी के बीच में से गुजरता है। तो ये बड़ा ज़बरदस्त हमारा प्लान है, इंशाल्लाह अगले 3 हफ्ते में ये लॉन्च करेंगे। उससे पहले जो इस वक्त लाहौर में है, मैं ये ज़रा आपको बताना चाहता हूँ, कभी ये चीज़ें पाकिस्तान में नहीं हुई।
لاہور کے اندر اب لاہور پھیلتا گیا، اور مجھے یہی ڈر ہے کہ پنڈی بھی اگر ہم نے یہ ماسٹر پلان پنڈی اور اسلام آباد کا نہ بنائے، یہ بھی پھیلتے جائیں گے. اور جیسے جیسے شہر پھیلتا جاتا ہے، یہ یاد رکھیں کہ آپ کو ان کو پانی دینا، ان کی بجلی، کیونکہ پھیل جاتے ہیں تو بجلی پرووائڈ کرنا، ویسٹ ڈسپوزل، گندگی اٹھانا، ان کو صاف، کیونکہ زمین تو ختم ہو جائے گی. اب اسلام آباد میں آپ دیکھ لیں کہ اسلام آباد پچھلے 10 سال میں دگنا ہو گیا، یعنی 60 سال میں جو اسلام آباد تھا 10 سالوں میں اس کا دگنا ہو گیا. تو اس لیے ضروری ہے ماسٹر پلانز کی. اور پھر جو ماڈرن سٹیز، اب لاہور میں ہم نے 2 چیزیں کی ہیں. ایک راوی سٹی بنائی ہے، اور دوسرا ایک سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ بنائی ہے، جو کہ لاہور کے سینٹر میں جو والٹن ایئرپورٹ تھا، جو بالکل ایک شہر کی، اس شہر کے اندر کبھی بھی ایک فلائنگ کلب نہیں ہونا چاہیے، اس شہر سے باہر ہوتا ہے. تو اس زمین کو ہم نے کنورٹ کیا ہے بزنس ڈسٹرکٹ میں. اور وہ جو ڈیڈ کیپٹل پڑا تھا 1100 ارب روپے کا، اس سے آمدنی آئے گی پنجاب گورنمنٹ کو، اور اس کی وجہ سے جو اکنامک ایکٹیویٹی جنریٹ ہوگی وہ کئی ہزار ارب روپے کی اکنامک ایکٹیویٹی ہے، جو کہ وہ ڈیڈ کیپٹل پڑا تھا. اور وہ جو سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ ہے، یہ اب ایک ماڈرن سٹی بن رہی ہے، اور یہ اوپر جائے گی. اور مجھے حیرت ہے کہ ان حالات کے اندر پاکستان کی تاریخ میں سب سے مہنگے پلاٹس بکے ہیں ابھی سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ میں، جو کہ جس کی کوئی ویلیو نہیں تھی اس سے پہلے. اس کے بعد راوی سٹی. اب راوی سٹی یہ بڑی دیر سے 15-20 سال سے کوشش ہو رہی تھی اس کو بنانے کی. اس کا مقصد کیا ہے؟ اگر ایک نیا شہر نہ بنا تو لاہور ویسے ہی وہاں تک پہنچ جائے گا، اور لاہور پہنچے گا ان پلانڈ، ایک جس کو کہتے ہیں کہ سپرول، جو اربن سپرول ہے، پلاننگ کے بغیر پہنچ جانا تھا. تو اب ہم وہاں ایک ماڈرن سٹی بنا رہے ہیں، پورا جنگل اگا رہے ہیں وہاں تاکہ لوگوں کو یہ ہوا صاف کرے درخت. اس کے بعد جو راوی ہے اس کو بچا رہے ہیں، اس کے اوپر براج بنا کے وہ جو راوی اس وقت سیوریج کا نالا بن چکا ہے، اس کو اس راوی کا پانی کو ٹریٹمنٹ پلانٹس کے ذریعے صاف کر کے، اور جو لاہور کا سارا سیوریج آتا ہے اس کو ٹریٹ کر کے اور راوی میں ڈال کے، تاکہ راوی کو ہم پھر سے چلائیں، کیونکہ راوی تو ختم ہوتا جا رہا ہے، اور جو بھی گند جاتا ہے وہ سارا نیچے سندھ تک پہنچتا ہے. تو یہ ہمارا دوسرا، یہ میگا پروجیکٹس ہے. جو راوی سٹی ہے میگا پروجیکٹ ہے، نالا لئی میگا پروجیکٹ. انشاءاللہ یہ جو ہمارا رنگ روڈ ہے یہ بھی ایک وہ پروجیکٹ ہے اور یہ پھر آپ نے بالکل بات ٹھیک کی سرور خان، ہم نے نیس پاک سے بات کی ہوئی ہے. یہ جو آپ نے ایکسٹرا لینز کی بات کی ہے، یہ ہم آلریڈی نیس پاک اس کو ڈیزائن کر رہی ہے. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، ایکسٹرا لینز بھی بنیں گی. اور بالکل آپ کی یہ بھی بات ٹھیک ہے کہ پورا سرکل کنیکٹ کرے گا، جا کے پنڈی کا جو اسلام آباد کا جو ایکسپریس وے ہے وہ کنیکٹ ہو جائے گا اس کے ساتھ. اسلام آباد کا ایکسپریس کا اس لیے بھی بڑا امپورٹنٹ ہے کیونکہ مرحلہ نیشنل پارک جو ہے وہ آہستہ آہستہ ہماری آبادی وہاں انکروچ کر رہی ہے نیشنل پارک میں. تو جب ایکسپریس وے بن جائے گا وہ تو روک دے گا آبادی کو اوپر جانے کے لیے، تو وہ بھی ضروری ہے. آخر میں شیخ صاحب آپ نے بات کی نا، یہ اینڈ میں اس چیز کی، سرور خان آپ نے بات کی. ہاں ایک اور چیز میں کہوں کہ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے پلان کی ہوئی ہیں انڈسٹریل زونز. یہ بھی آپ کو بھی آج فگر نہیں دیکھیں کہ پاکستان میں ماشاءاللہ ہماری جو لارج سکیل مینوفیکچرنگ ہے اس کی ماشاءاللہ بڑی زبردست گروتھ ریٹ سامنے آئی ہے. اس کا مطلب کہ نوکریاں، ٹیکس کلیکشن سب بڑھ جائے گا. تو بڑی اچھی آج رپورٹ ہوئی ہے لارج سکیل مینوفیکچرنگ میں، اور اسی لیے ٹیکس کلیکشن بھی ہماری ریکارڈ پہ جا رہی ہے. تو آخر میں نے شیخ صاحب اور سرور خان میں آپ کو ایک بات بتانا. دوسری چیز کہ عوام کے لیے بڑا ضروری ہے کہ پبلک، اصل پریشر ہوتا ہے پبلک کا، کہ پبلک یہ تو بتائے کہ یہ کیا، یہ جو کر رہے ہیں یہ جمہوریت ہے. آپ کسی اور کے ٹکٹ پر جیت کے آ کے اپنے آپ کو بیچ رہے ہیں. اصل میں برطانیہ کے اندر جو میں ان کا سسٹم سمجھا وہ پبلک کا پریشر پڑتا ہے. پبلک کسی کے مجال نہیں ہے کہ اس طرح کرے، کیونکہ اس کی ساری زندگی کے لیے پالیٹکس ختم ہو جائے. پالیٹکس کیا، اس کو جیل میں ڈال دیں. تو ہمارے لیے ایک بڑا زبردست یہ موقع مل گیا ہے، ساری قوم کے سامنے نظر آ گیا کہ یہ کیا ہو رہا ہے. اور یہ میں آج آپ کے سامنے پیشن گوئی کرتا ہوں، یہ دن نوٹ کر لینا. الیکشن یہ جب جیسے جیسے قریب پہنچیں گے
नो कॉन्फिडेंस की वोट पे, इस मुल्क का जो मैं देख रहा हूं, मैं जो कौम का गुस्सा देख रहा हूं इस ये जो ज़मीर फरोशी के ऊपर, ये मुझे पूरा यकीन है कि हमारे जो भी अगर लोग उनसे बात कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, मैं उनको बेनिफिट ऑफ डाउट भी दे देता हूं, इनमें से ज़्यादातर सारे वापस आएंगे क्योंकि ये पब्लिक प्रेशर देखेंगे। अवाम जो है, ये ज़माना बदल चुका है। वो जब छांगा मांगा की पॉलिटिक्स थी तब सोशल मीडिया नहीं था। इस वक्त सोशल मीडिया एक एक चीज़ लोगों के सामने ले आता है। ये वक्त बदल गया और इंशाअल्लाह 27 तारीख को आप पब्लिक देखेंगे। मेरी ये पेशन गोई है कि ये इस्लामाबाद की तारीख में कभी इतनी पब्लिक जमा नहीं होगी, और सिर्फ एक बताने के लिए अवाम जमा होगी सिर्फ एक वजह से कि वो एक पैगाम देना चाहती है जो कुरान की आयत है, अमर बिल मारूफ, हमें हुक्म है अल्लाह का। ये याद रखें, मुसलमानों को हुक्म है कि तुम अच्छाई के साथ खड़े हो और बुराई के खिलाफ खड़े हो। जब अब वो सबके सामने ये बुराई देखते हैं, ये अल्लाह ने कुरान में हमें हुक्म दिया हुआ है कि आप जब देख रहे हैं कि लोग पैसे लेके अपने ज़मीर बेच रहे हैं और करप्ट लोग पैसे लेके गवर्नमेंट गिरा रहे हैं चोरी के पैसे पे, तो अवाम के ऊपर अल्लाह फर्ज कर देता है कि तुम बताओ कि तुम किधर खड़े हो, और अवाम इंशाअल्लाह 27 तारीख को बताएगी कि वो किधर खड़ी है। बहुत बहुत शुक्रिया।